बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। सऊदी अरब की जदीद F-35 लड़ाका तैयारे खरीदने की दरख्वास्त पेंटागन ने मंजूर कर ली। सऊदी अरब की F-35 जंगी तैयारों की खरीदारी की दरख्वास्त ने पेंटागन के अहम मरहले को कामयाबी से अबूर कर लिया और ये दरख्वास्त अब मजीद मंजूरी के लिए आगे बढ़ रही है। बैनुल-अक़वामी खबरसां इदारे ने ज़राए के हवाले से खबर दी है कि सऊदी अरब ने अमेरिका से 48 जदीद F-35 लड़ाका तैयारे खरीदने की दरख्वास्त की है, जो एक मुमकिना अरबों डॉलर के सौदे की शक्ल अख्तियार कर सकती है। ये मुआहिदा मशरिक़ वस्ता में फ़ौजी तवाज़ुन को तब्दील करने के इम्कानात को जन्म दे सकता है और इसराइल के मियारी फ़ौजी बरतरी के हवाले से वाशिंगटन के नुक्ता नज़र को चैलेंज कर सकता है। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब ने इस साल के शुरू में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से बराह रास्त दरख्वास्त की थी और ये तैयारे लॉकहीड मार्टिन की मसनूआत हैं। पेंटागन अभी इस मुमकिना फ़रोख्त पर गौर कर रहा है और अभी तक हतमी फैसला नहीं किया गया। इस फैसले से पहले कई मज़ीद मराहल की मंजूरी की ज़रूरत होगी, जिनमें काबीना की सतह पर मज़ीद इजाज़त, डोनाल्ड ट्रंप से फाइनल मंजूरी और कांग्रेस को इतला देना शामिल है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय मशकों से बखूबी आगाह हैं, हर तरह के हालात के लिए तैयार हैं। वाइस एडमिरल बहरिया के वाइस एडमिरल राजा रब नवाज का कहना था कि भारतीय मशकों और इतराफ़ के तमाम हालात से बखूबी आगाह हैं और हर तरह के हालात के लिए तैयार हैं। कराची एक्सपो के दौरे पर वाइस एडमिरल ने कहा कि सूरत हाल का बारीक बीनी से मुशाहिदा कर रहे हैं, किसी भी गैर मामूली सूरत हाल से नबर्द आजमा होने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता रोज़ DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना था कि लगता है कि भारत समंदर के रास्ते कोई फाल्स फ्लैग ऑपरेशन करेगा और झूठ बोलेगा कि पाकिस्तान के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की। DGISPR का कहना था कि हमें भारत की कार्रवाई से मुतल्लिक पता है, हम मुकम्मल तौर पर अलर्ट हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस अपनी एटमी ताकत बढ़ा रहा है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का एतराफ़। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने एतराफ़ किया है कि रूस अपनी एटमी ताकत बढ़ा रहा है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना था कि हमारे पास जो जौहरी टेक्नोलॉजी है वो किसी के पास नहीं। नए रूसी हथियार स्ट्रेटजिक तवाज़ुन यकीनी बनाएंगे। रूस ने चंद दिन पहले हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल मुतारफ़ करवाए। सदर पुतिन ने कहा कि हमारे एटमी रिएक्टर चंद सेकंड में फ़ाल होने की सलाहियत रखते हैं। मिसाइल तजर्बे के दौरान नेटो का जासूस जहाज भी इसी इलाके में मौजूद था। रूसी सदर ने एटमी साइंसदानों को कामयाब मिसाइल तजर्बात पर मुबारकबाद भी दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हौसी रहनुमाओं का इसराइल से लड़ाई के लिए फौजी तैयारियां बढ़ाने का हुक्म। हौसी रहनुमा का कहना है कि इसराइल के साथ मज़ीद तसादम नागुज़ीर है। यमन के हौसी बागियों के रहनुमा अब्दुल मालिक अल हौसी ने ग्रुप को इसराइल के साथ मुस्तकबिल में लड़ाई के लिए फौजी तैयारियों को बढ़ाने की हदायत दी गई। टेलीविज़न पर नशर होने वाली तकरीर के दौरान उन्होंने कहा कि हम लामहल्ला इसराइली दुश्मन के साथ मज़ीद तसादम की तरफ बढ़ रहे हैं। उनका कहना था कि हमारा खिता इस वक्त तक इस्तेहकाम, सलामती या अमन का मुशाहिदा नहीं कर सकता जब तक इसराइल फ़लस्तीन पर काबिज़ है और एक मुस्लिम कौम की हैसियत से हमारे खिलाफ अपने सहूनी एजेंडे पर अमल पैरा है। हौसी रहनुमा ने कहा कि इसराइल जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए गजा पर हमले जारी रखे हुए हैं और अमेरिका मुआहदे के ज़ामिन के तौर पर गजा में इसराइल के जराइम में शराकतदार है। उन्होंने एक बार फिर खित्ते में इस्लामी ममालिक पर इसराइल के साथ खड़े होने पर तनकीद की और कहा कि वो लबनान में हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह करने के इसराइली मुतालबात पर तवज्जो मरकूज किए हुए हैं, जबकि अमेरिका ने इसराइल की मुकम्मल हमायत की है और वो नाइंसाफ़ी, नस्लकुशी और जारहियत में मुकम्मल शराकतदार है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमरीकी व यूरोपीय पाबंदियों के बावजूद रूस से भारत की तेल दरामदाद में इजाफा। खबरसां इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर में भारत की रूसी तेल की दरामदाद 14.8 लाख बैरल योमिया तक पहुंच गई। डेटा ट्रैकिंग कंपनीज के मुताबिक शरह सितंबर के 14.4 लाख बैरल योमिया से ज्यादा रही। ये अदाद शुमार काज़िक तेल को शामिल नहीं करते जो रूस के रास्ते बरामद होते हैं।
امریکہ نے اکتوبر کے آخر میں روس کی دو بڑی کمپنیوں پر پابندیاں عائد کی تھیں۔ روئٹرز کا کہنا ہے کہ یورپی یونین نے بھی اسی دوران روس کے خلاف 19 پابندیوں کا پیکج نافذ کیا تھا، جس میں یورپی یونین نے 117 سے زائد روسی جہازوں اور درجنوں کمپنیوں و شخصیات کو نشانہ بنایا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے رواں سال بھارت پر روسی تیل خریدنے پر 25% اضافی ٹیرف عائد کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین نے امریکہ پر اضافی ٹیرف معطل کرنے کا اعلان کر دیا۔ چین نے امریکہ پر 24% اضافی ٹیرف معطل کرنے اور 10% لیوی برقرار رکھنے کا اعلان کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے چینی ہم منصب شی جن پنگ کی جنوبی کوریا میں ہونے والی اہم ملاقات کے ثمرات آنا شروع ہو گئے۔ چینی اسٹیٹ کونسل کے ٹیرف کمیشن کا کہنا ہے کہ چین امریکی اشیاء پر 24% اضافی ٹیرف کو ایک سال کے لیے معطل کر دے گا، تاہم 10% لیوی کو برقرار رکھا جائے گا۔ واضح ہے کہ چین دنیا کا سب سے بڑا زرعی خریدار ہے۔ ٹیرف کمیشن نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ چین 10 نومبر سے امریکی زرعی سامان پر 15% تک کے کچھ ٹیرف معطل کر دے گا۔ یاد رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے شی جن پنگ سے ملاقات کے بعد چین پر ٹیرف 57% سے کم کر کے 47% کرنے کا اعلان کیا تھا۔ چینی صدر سے ملاقات کے بعد ایئر فورس ون پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ واشنگٹن اور بیجنگ کے درمیان بہت سے اہم نکات پر اتفاق ہو گیا ہے۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ امریکہ تمام چینی مصنوعات پر عائد ٹیرف کو کم کرے گا۔ چین پر ٹیرف 57% سے کم کر کے 47% ہوگا، جو فوری طور پر نافذ العمل ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حالیہ حکومتی شٹ ڈاؤن نے امریکہ کے طویل ترین شٹ ڈاؤن کا ریکارڈ برابر کر دیا۔ امریکی حکومت کا شٹ ڈاؤن منگل کے روز اپنے 35ویں روز میں داخل ہو گیا، جو ڈونلڈ ٹرمپ کے پہلے دورہ حکومت میں لگائے گئے سب سے طویل شٹ ڈاؤن کے ریکارڈ کے برابر ہے۔ طویل حکومتی شٹ ڈاؤن کے باوجود ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس کے درمیان مالیاتی تعطل کے معاملے پر کانگریس میں جاری الزام تراشی ختم ہونے کا کوئی امکان فی الحال نظر نہیں آ رہا۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق حکومتی شٹ ڈاؤن کے اثرات ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں۔ غریبوں کے لیے غذائی امداد پہلی بار معطل کر دی گئی۔ ایئرپورٹس، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور فوج کے ہزاروں وفاقی ملازمین کو تنخواہیں نہیں مل رہیں، اور معیشت حکومتی رپورٹنگ کی محدود دستیابی کے باعث غیر یقینی کی کیفیت میں ہے۔ ایوان نمائندگان کے منظور کردہ عبوری فنڈنگ بل کو سینٹ ایک درجن سے زیادہ بار مسترد کر چکی ہے، اور کسی قانون ساز نے اپنے موقف تبدیل نہیں کیے۔ ریپبلکن سینٹ میں 53 نشستوں کے ساتھ اکثریت رکھتے ہیں، مگر انہیں 60 ووٹوں کی حد عبور کرنے کے لیے کم از کم 7 ڈیموکریٹس کی حمایت درکار ہے۔ ڈیموکریٹس نے اپنے ووٹ روک رکھے ہیں تاکہ وہ صحت کے حوالے سے سبسڈیوں میں توسیع کی شرائط منوا سکیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو بڑا دھچکا، زہران ممدانی نیو یارک کے پہلے مسلم میئر منتخب۔ اپنی دوسری مدت صدارت کے بعد پہلے اہم انتخابات میں ڈیموکریٹس کی جانب سے 3 ریاستوں میں کلین سویپ سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو بڑا دھچکا لگ گیا۔ ان انتخابات میں ڈیموکریٹ پارٹی نے شاندار کامیابی حاصل کرتے ہوئے نیو یارک، ورجینیا اور نیو جرسی میں ہونے والے گورنر اور میئر کے انتخابات میں تینوں نشستیں جیت لیں، جسے پارٹی کے لیے بڑا بریک تھرو قرار دیا جا رہا ہے۔ یہ زہران ممدانی کی ایک تاریخی جیت ہے۔ نیو یارک میں 34 سالہ ڈیموکریٹک سوشلسٹ زہران ممدانی نے میئر کا انتخاب جیت کر تاریخ رقم کر دی۔ وہ نیو یارک کے پہلے مسلم میئر بن گئے۔ ممدانی کی کامیابی ایک عام ریاستی قانون ساز سے ملک کے نمائندہ سیاسی چہروں میں شامل ہونے تک کا ایک غیر معمولی سفر قرار دیا جا رہا ہے۔ زہران ممدانی فلسطینیوں کی حمایت میں بھی کھل کر بولنے کے حوالے سے مشہور ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ عالمی عدالت انصاف کو مطلوب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نیو یارک آئے تو وہ انہیں گرفتار کریں گے۔ ممدانی نے سابق گورنر اینڈریو کومو کو شکست دی، جو آزاد امیدوار کی حیثیت سے میدان میں اترے تھے۔ کومو نے ممدانی کو انتہائی بائیں بازو کا خطرناک تجربہ قرار دیا تھا، مگر انتخابی نتائج نے عوام کی رائے واضح کر دی۔ انتخابات میں 2 ملین سے زائد ووٹ ڈالے گئے، جو 1969 کے بعد سب سے زیادہ ہیں۔ ممدانی نے انتخابی مہم کے دوران بڑے کاروباروں اور امیر طبقے پر ٹیکس بڑھانے
کرایوں کو منجمد کرنے، بچوں کی نگہداشت اور شہری بسوں کو مفت کرنے جیسے ترقی پسند منصوبے پیش کیے تھے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔